अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि सफ़र मेराज के दौरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन कौन से गुनाहगार दिखाए गए और उनको कैसे कैसे अज़ाब दिया जा रहा था। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ लोग देखे कि इनके सामने दो दस्तरख्वान थे। एक पर निहायत साफ़ सुथरा पका हुआ गोश्त था और दूसरे पर रद्दी मुर्दार गोश्त के टुकड़े पड़े हुए थे। वो लोग उम्दा गोश्त छोड़कर मुर्दार खा रहे थे। पूछने पर आपको बताया गया कि ये लोग अपनी हलाल औरतों और हलाल खामदों को छोड़कर दूसरे लोगों के साथ रातें गुजारा करते थे। आपने एक बदनुमा लकड़ी देखी जो आने जाने वालों के कपड़े फाड़ती है। रसूलुल्लाह ने पूछा कि ये क्या मामला है, तो आपको बताया गया कि ये रहसन कौम की मिसाल है कि जो हर आने जाने वालों को लूटते फिरते हैं। एक आदमी को आपने देखा कि लकड़ियों का एक बहुत बड़ा गट्ठड़ उठा रहा है, लेकिन इससे वो गट्ठड़ उठाया नहीं जा रहा। तो फरमाया गया कि ये खाइन लोग हैं जो खयानत करते हैं, लोगों के माल इकट्ठे करके क़यामत के लिए अपना बोझ बढ़ा रहे हैं। रसूलुल्लाह ने कुछ लोग देखे कि जिनके होंठ और ज़ुबानें आग की कैंचियों से काटे जा रहे हैं। आपको बताया गया कि ये फसादी वाइस हैं जो सिर्फ पेट के लिए दीन की खिदमत की बजाय लड़वा कर अपने लिए टुकड़े सीधे करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बैल एक पत्थर के सुराख से निकलता देखा। फिर वो बैल इसी पत्थर में घुसने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वो नाकाम है। फरमाया गया कि ये उस शख्स की मिसाल है जो मुंह से एक बात कहता है, फिर सोच कर पछताता है, लेकिन इसे अब वापस नहीं कर सकता। हज़रत ने बाज़ लोग देखे कि जिनके होंठ ऊँटों की तरह बड़े बड़े थे और इनको वो गोश्त खिलाया जाता और ज़बरदस्ती इनके मुंह में दिया जाता है जो इनके पखाना के रास्ते से खारिज होता है। पूछने पर बताया गया कि ये लोग यतीमों का माल खाने वाले लोग हैं जो दरअसल जहन्नुम की आग होती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ औरतों को देखा कि वो पिस्तानों के बल लटक रही हैं और वो चीखों पुकार कर रही हैं। फरमाया गया कि ये बदकार औरतें हैं। कुछ लोग आपने देखे कि जिनके पेट बहुत बड़े हैं और वो अपने बोझ के वजह से खड़े होने लगते हैं तो दोबारा गिर जाते हैं। फरमाया गया कि ये सूदखोर हैं। कुछ लोग आपने देखे कि जिनको उनके जिस्म का गोश्त काट कर खाने को दिया जाता है और कहा जाता है कि तुम दुनिया में अपने भाइयों का गोश्त खाते, यानी तुम चुगली करते थे, अब अपना गोश्त खाओ। तो फरमाया गया कि ये चुगली करने वाले लोग हैं। इसी तरह बाज़ रवायात में ये भी आता है कि उनके नाखून तांबे के हैं और अपने चेहरे और जिस्म का गोश्त वो नोच रहे थे। आपने एक आदमी सुर्ख रंग का देखा कि जिसकी आंखें नीली थी। आपको बताया गया कि ये वो शख्स है कि जिसने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी की टांगें काट डाली थी। फिर आप मस्जिद अक्सा पहुँचे तो हज़रत जिब्राइल ने अपने पर की नोक से एक पत्थर में सुराख किया और इससे बुराक जो आपकी सवारी थी उसको बांध दिया। पत्थर में सुराख करके बुराक बांधने का जिक्र बहुत सी रवायात में आता है। वहाँ पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध और शराब और शहद प्यालों में पेश की गई और इस आपने दूध का प्याला नोश फरमाया। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि आपने दीन फितरत को कबूल किया है, वरना आपकी उम्मत गुमराह हो जाती। इसके बाद आपको आसमानों के ऊपर तक ले जाया गया और आप सफ़र में थे कि एक तरफ से बहुत ज़्यादा खुशबू आई। रसूलुल्लाह ने जब दरियाफ्त किया कि ये खुशबू कैसी है तो फरमाया गया कि ये फ़िरौन की लड़की की माशत्ता यानी कंघी करने वाली जो थी और उसका ख़ानदान है जिनकी तरफ से आपको खुशबू आ रही है। माशत्ता ने मूसा अलैहिस्सलाम का कलमा पढ़कर इस्लाम इख्तियार कर लिया था और जब फ़िरौन को इस बात का पता चला तो फ़िरौन ने एक देग
کے نیچے بہت سی آگ دہکائی اور معشتہ کو اور اس کے نومولود بچے کو، شیرخوار بچے کو اس دیگ میں پھینک کر اسے جلا دیا گیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ جب اس کے بچے کو ماں سے پہلے پھینکا گیا تو بچے نے ماں کو پکارا کہ آپ بھی جلدی سے آ جائیے، اسی طرح ہم جنت میں جائیں گے۔ اور علامہ ابن کثیر نے اور سورہ بروج کی تفسیر میں بھی اس کا ذکر ہے۔ اور ان بچوں نے جنہوں نے بچپن میں گود میں باتیں کی ہیں، ان میں ماشطہ کے اس بچے کا بھی ذکر ہے۔ اور گود میں باتیں کرنے والے حضرت عیسیٰ علیہ السلام ماشطہ کا بیٹا اور حضرت یوسف علیہ السلام کی پاکی بیان کرنے والا بچہ اور ایک لونڈی کے بچے جو کہ ایک لونڈی کا بچہ تھا، اس کا ذکر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک ٹھنڈے مقام سے گزرے جہاں سے کستوری کی خوشبو آ رہی تھی اور کچھ آوازیں بھی آ رہی تھی۔ جبرائیل نے کہا کہ حضرت یہ جنت کی خوشبو ہے، اور وہ کہہ رہی ہے اے میرے پروردگار، جن لوگوں کو تو نے میرے اندر داخل کرنے کا وعدہ فرمایا ہے تو ان لوگوں کو لے آ، کیونکہ میرے بالا خانے ریشمی پارچہ جات اور عمدہ بستر، موتی، مونگے، چاندی اور سونے کے آبخورے، پیالے، جگ وغیرہ تیار ہیں، پانی، دودھ اور مشروبات حاضر ہیں، اس لیے جنتیوں کو یہاں آنے کا حکم فرما دے۔ اللہ تعالیٰ اس کے جواب میں فرماتے ہیں کہ ہر مسلمان مومن مرد اور عورت جو مجھ پر اور میرے پیغمبروں پر ایمان لائیں گے اور نیک عمل کریں گے، شرک نہیں کریں گے، میرے سوا کسی دوسرے کو مشکل میں نہیں پکاریں گے، انہیں میں جنت میں داخل کروں گا۔ جو بھی مجھ سے ڈرے گا اسے امن دوں گا، اور جو مجھ سے مانگے گا میں اس کا سوال پورا کروں گا۔ جو میرے راہ میں خرچ کرے اسے جزا دوں گا، جو مجھ پر بھروسہ کرے گا میں اسے اس کے حسب منشا دوں گا۔ میں اکیلا ہی تمام اختیارات کا مالک ہوں، میں اپنے وعدے کے خلاف نہیں کروں گا، اور مومن ضرور نجات پائیں گے۔ یہ سن کر جنت کہے گی کہ یا اللہ میں راضی ہوں۔ راستے میں ایک طرف سے سخت بدبو آئی اور وہ بھی کچھ کہہ رہی تھی، تو جبرائیل نے فرمایا کہ یہ جہنم ہے اور یہ چیخ چیخ کر آواز دے رہی ہے، اے اللہ جو تو نے وعدہ کیا ان کو مجھ میں داخل فرما دے، کیونکہ میری زنجیریں تو کھولتا پانی، کھانٹے دار درخت، پیپ وغیرہ کے عذاب تیار ہیں، میری گرمی اور گہرائی بالکل پوری گرمی میں ہے، اس لیے جن کو تو نے یہاں لانا ہے اے اللہ تو ان کو لے آ۔ اللہ تعالیٰ اسے جواب دیتے ہیں تیرے لیے ہر مشرک، کافر، بد کردار مرد اور عورت ہیں جو سرکشی کرتے ہیں اور قیامت پر ایمان نہیں رکھتے، تو جہنم کہتی ہے رضیت کہ میں مطمئن ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہنم کے داروغہ کو دیکھا، اس نے آپ کو سلام کہا اور مرحبا کہا۔ جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ اسے جب سے اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا ہے یہ کبھی نہیں ہنسا، جبکہ آسمانوں پر رسول اللہ کو جو بھی ملا اس نے مرحبا کہا اور خوش ہو کر رسول اللہ سے اس نے ملاقات کی۔ آپ نے جبرائیل کو کہا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں جنت کی حوریں دیکھوں۔ آپ نے حوروں کو دیکھا اور انہیں سلام کہا، انہوں نے جواب دیا۔ آپ نے پوچھا تم کون ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم نیک لوگوں کے لیے خوبصورت عورتیں ہیں جو دنیا میں گناہ کی زندگی میں ملوث نہیں ہوئے، وہ پھر جنت سے نکالے نہیں جائیں گے اور وہ ہمارے پاک شوہر ہوں گے۔ مزید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت جبرائیل علیہ السلام آسمان کے اوپر کن کن انبیاء سے ملاقات کرائی اور کہاں کہاں آپ کو سیر کرائی، کیسے آپ سدرۃ المنتہا تک پہنچے، انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی۔ اگر ویورز آپ کو میری یہ ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے، اور نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز شاہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔